بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله وقال الله تبارك وتعالى ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وقال الله تبارك وتعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات صدق الله العظيم صدر جلسہ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے مرکزی نائب صدر حضرت مولانا ڈاکٹر عبدالرزاق اسکندر صاحب دامت برکاتہ العالیہ، قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم، اہل سنت والجماعت پاکستان کے سربراہ حضرت مولانا محمد احمد لدھیانوی صاحب، فضیلت الشیخ حضرت مولانا عبدالحفیظ مکی صاحب دامت برکاتہم، میرے لیے نہایت قابل احترام علماء کرام، اسٹیج اور پنڈال میں موجود مشائخ اعظام، شخصیات، مدارس کے سربراہ، محتممین، طلباء کرام، برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے لیے آج نہایت خوشی، مسرت اور سعادت کا مقام ہے کہ وطن عزیز اسلامی جمہوریہ پاکستان کے ایک قدیم ترین شہر مدینۃ الاولیاء ملتان میں ایک نئی تاریخ کا باب لکھا جا رہا ہے۔ میں سب سے پہلے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے آپ کا شکر گزار ہوں کہ صرف 10 دن کے مختصر نوٹس پر ملک بھر سے اور بالخصوص پنجاب کے ہر شہر سے قافلوں کی شکل میں آپ حضرات آئے ہیں۔ میں شکر گزار ہوں اپنے رفقائے سفر، مجلس عاملہ کے تمام اراکین، وفاق المدارس کے مسئولین، نمائندگان، مدارس کے محتممین، شیوخ حدیث اور اساتذہ کرام کا، اور بالخصوص حضرت مولانا قاری عبدالرشید اور حضرت مولانا زبیر احمد صدیقی، جنہوں نے دن رات ایک کر کے اس اجتماع کو کامیاب بنایا، اور آپ نے جس نظم و ضبط کے ساتھ صبح سے اب تک بغیر کچھ کھائے اور پیے اور بغیر کہیں چہل قدمی کیے اپنے قائدین کو دیکھا سنا ہے، میں اس پر آپ کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارک بھی پیش کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں ملتان کی انتظامیہ کا، خاص طور پر یہاں کے سی پی او، آر پی او اور ڈی سی او کا، جنہوں نے ہمیں اس اجتماع کے انعقاد میں تمام تعاون فراہم کیا۔
सहूलतें मुहैया की। दिल ये चाहता था कि तफसीली गुफ्तगू करूं, लेकिन मुझसे बेहतर मैदान सियासत के कायल और दीनी मदारिस के तर्जुमान और वकील हज़रत मौलाना फजलुर रहमान हमारा मुकदमा पार्लियामेंट में भी लड़ते हैं, ऐवान हुकूमत के ऐवानों में भी लड़ते हैं, पार्लियामेंट से बाहर भी लड़ते हैं। इसलिए मैंने उनसे दरखास्त की थी कि आप भी तकरीर फरमाएं। मैं आज तकरीर नहीं करना चाहता, मेरे पास तो अल्फाज नहीं है। जब से ये इज्तिमा शुरू हुआ मैं कितनी मर्तबा इश्कबार हुआ, मैंने अपने आंसू पूछे, इसलिए जहां पे इस तरह के मनाज़िर को देखने को तरसती है। आज अल्लाह ने हमें वो मंजर दिखाया है जो बरसों और सदियों तक हमारी निगाहों में भी महफूज रहेगा, हमारे दिल और दिमाग में भी इंशाअल्लाह महफूज रहेगा। नारे तकबीर, विफाकुल मदारिस अल-अरबिया पाकिस्तान, अकाबिरीन विफाकुल मदारिस। लेकिन मौलाना ने फरमाया कि नहीं, आप जरूर बात करें। मैं इसलिए बड़े इख्तिसार के साथ आज मैं अपने एक अजीम सरपरस्ती और बाप की कमी महसूस कर रहा हूँ और उसे याद करके कई मर्तबा इश्कबार हुआ हूँ। इससे मेरी मुराद इस विफाकुल मदारिस को विफाक बनाने वाली वो अजीम शख्सियत है जो उस्तादुल उलमा शेखुल हदीस हज़रत मौलाना सलीमुल्लाह खान दामत बरकातुहुम, जो अपने बुढ़ापे ज़ौक़ हलालत नकाहत के बावजूद हर इजलास में आते हैं। मेरी विफाक के साथ वाबस्तगी के 35 साला दौर में आज पहला मौका है कि वो यहाँ मौजूद नहीं है। उन्होंने अपने साहबजादे को हुक्मन भेजा, वो अपनी हलालत अपने ज़ौक़ की वजह से ख्वाहिश के बावजूद तशरीफ न ला सके। मैं आपसे अपील करता हूँ, दुआ करें अल्लाह उनका साया सलीम हमारे सरों पर हमेशा कायम और दायम रखे। हम आज जो कॉन्फ्रेंस मुनाकिब कर रहे हैं, ये हमारी पहली कॉन्फ्रेंस है। हम एक जद्दोजहद का नए अंदाज में आगाज कर रहे हैं और ये मदारिस के तहफ़्फ़ुज़ की जद्दोजहद भी है, पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ की जद्दोजहद भी है और ये इस्लाम के पैगाम अमन को आम करने की जद्दोजहद भी है। आज मुल्तान में ये इज्तिमा 20 मार्च को हो रहा है, 23 मार्च को हम कराची में यही कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, 25 मार्च को कोयटा में कर रहे हैं, 27 मार्च को पिशावर में कर रहे हैं, 31 मार्च को मुज़फ़्फ़राबाद में कर रहे हैं और 21 अप्रैल को इस्लामाबाद में आलमी इज्तिमा इंशाअल्लाह मुनक़्क़द कर रहे हैं। मेरे दोस्तों, इस कॉन्फ्रेंस का उन्वान है तहफ़्फ़ुज़ मदारिस। मैं तफसील में जाए बगैर जो बात कह रहा हूँ वो पूरी बसीरत के साथ कह रहा हूँ, दुनिया को देखने के बाद कह रहा हूँ और अपने पूरे यकीन के साथ कह रहा हूँ। और आप मेरे लफ्ज़ी नहीं, ये सबका खुलासा है कि दीनी मदारिस का तहफ़्फ़ुज़ दीन का तहफ़्फ़ुज़ है। आप सब कहें बेशक, आप मेरी तारीफ करते रहे हाथ जुड़े पर हाथ उठाकर। दीनी मदारिस का तहफ़्फ़ुज़ दीन का तहफ़्फ़ुज़ है, दीनी मदारिस का तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम का तहफ़्फ़ुज़ है, दीनी मदारिस का तहफ़्फ़ुज़ कुरान और सुन्नत के उलूम का तहफ़्फ़ुज़ है, दीनी मदारिस का तहफ़्फ़ुज़ इस्लामी तारीख का तहफ़्फ़ुज़ है, दीनी मदारिस का तहफ़्फ़ुज़ इस्लामी रिवायात अक़दार का तहफ़्फ़ुज़ है, इस दीनी मदारिस का तहफ़्फ़ुज़ इस्लामी सक़ाफ़त का, कल्चर का, तहज़ीब का, तमद्दुन का तहफ़्फ़ुज़ है। दीनी मदारिस का तहफ़्फ़ुज़ आलम इस्लाम का तहफ़्फ़ुज़ है, दीनी मदारिस का तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ है। मदारिस दीनिया विफाकुल मदारिस अल-अरबिया पाकिस्तान। मेरे दोस्तों, मैं तफसील में नहीं जाता, इतना कहता हूँ जो कुदरतुल्लाह शहाब ने कहा था
اگر مدرسہ نہ ہوتا تو شاید ہم مسلمان بھی نہ ہوتے. اگر مدرسہ نہ ہوتا تو شاید ہم مسلمان بھی نہ ہوتے. مدرسے نے مجھے بتایا اللہ کون ہے. مدرسے نے بتایا حضور کون ہے. مدرسوں نے بتایا نبی پیغمبر کون ہے. مدرسے نے بتایا صحابہ کون ہے. مدرسے نے بتایا اہل بیت کون ہے. مدرسے نے بتایا ازواج مطہرات کا مقام کیا ہے. مدرسے نے بتایا اسلام کیا ہے. مدرسے نے بتایا تو کہاں سے آیا. مدرسے نے بتایا تو نے کہاں جانا ہے. مدرسے نے بتایا تیری زندگی کا مقصد کیا ہے. مدرسے نے بتایا تیرے باپ کا کیا مقام ہے. مدرسے نے بتایا تیری ماں کا کیا درجہ ہے. مدرسے نے بتایا کہ تو آیا کہاں سے, تو نے جانا کہاں ہے, تیرا مقصد کیا ہے. میرے دوستو ایک جملہ یاد رکھیے, دینی مدارس آپ کے دین اور ایمان کے پہرے دار ہیں. دینی مدارس آپ کے چوکیدار ہیں. دینی مدارس آپ کے عقیدوں پر پہرا دیتے ہیں. دینی مدارس آپ کے ثقافت تہذیب کلچر پر پہرا دیتے ہیں. دینی مدارس آپ کے پہرے دار ہیں. اور دینی مدارس کا پہرے دار وفاق المدارس ہے. اور میرے دوستو عقل مند لوگ اپنے پہرے دار چوکیداروں کو کمزور کیا کرتے ہیں یا مضبوط کیا کرتے ہیں. بولو بھائی, جو کہتے ہیں عقل مند لوگ اپنے پہرے داروں کو مضبوط کرتے ہیں وہ ذرا ہاتھ کھڑا کر لیں. ماشاءاللہ. اکابرین وفاق قدم بڑھاؤ. میرے دوستو میں حکمرانوں سے کہتا ہوں ان دینی مدارس کے طلباء نے افغانستان میں سوویت یونین کے خلاف جو جنگ لڑی وہ پاکستان کی جنگ تھی. اور آج بھی جو لوگ وہاں پر جنگ کر رہے ہیں وہ پاکستان کی جنگ کر رہے ہیں. افغانستان میں امریکہ صرف افغانستان میں وہ آگے بڑھنا چاہتا ہے. میرے دوستو خدا نخواستہ اگر پاکستان پر برا وقت آیا تو ہماری فوج پچھلی صفوں میں ہوگی, دینی مدارس کے طلباء اگلی صفوں میں انشاءاللہ ہوگی. سر بلند, سر بلند, سر بلند. جنرل مدارس حضرت جلیلی صاحب. میرے دوستو یاد رکھو یہ پاکستان ہمارا ہے. کوئی اس پاکستان کے مفادات کا ٹھیکیدار نہ بنے. ہم اسلام کے بھی چوکیدار ہیں, پاکستان کے بھی چوکیدار. للکار ہے, للکار ہے, للکار ہے, للکار ہے. میرے دوستو یہ پاکستان ہمارے اکابر نے بنایا. ہم ان کی اولاد ہیں, اس کے وارث ہیں. ہم پاکستان کا تحفظ کریں گے انشاءاللہ. میرے دوستو دینی مدارس کے بارے میں دہشت گردی کی باتیں کی جاتی ہیں. انتہا پسندی میں ان تفصیلات میں نہیں جاتا. قائد جمعیت ان سب باتوں کا احاطہ کریں گے. میں صرف اتنا کہتا ہوں جو ہم پر الزام لگا رہا ہے کیا وہ پاکستان کی فوج پر الزام نہیں لگا رہا کہ ان کے حقانی گروپ سے تعلقات ہیں؟ کیا وہ پاکستان کی فوج کو نہیں کہتا کہ ان کے انتہا پسندوں سے مناسب ہے؟ اگر ہم پر الزام درست ہے تو پھر تم پر بھی الزام درست ہے. اور اگر تم پر الزام غلط ہے تو ہمارے اوپر بھی الزام غلط ہے. الزام لگانے والا بھی ایک ہے اور الزام بھی ایک ہے اور مقصد بھی ایک ہے, پاکستان کو اور عالم اسلام کو کمزور کرنا. یاد رکھیے ہم پاکستان کے اور دنیا کے مسلمانوں کا رشتہ دین سے اور اسلام سے کبھی ٹوٹنے نہیں دیں گے انشاءاللہ. ہم مدرسوں میں اسلام پڑھاتے ہیں. اسلام امن کا سلامتی کا دین ہے. جب اسلام سلامتی کا دین ہے تو مدرسوں کی تعلیم بھی سلامتی کی ہے. آج کہتے ہیں وقت نہیں میں تفصیل میں جاؤں, مدرسوں سے انجینئر نہیں نکلتے, ڈاکٹر نہیں نکلتے, سائنسدان نہیں نکلتے. میں دو باتیں کہتا ہوں, مجھے بتاؤ ہماری یونیورسٹیوں سے محدث مفسر دین کے عالم کیوں نہیں نکلتے؟ بہت اچھا, بہت اچھا, جس کے لیے ہم ٹیکس دیتے ہیں. میرے دوستو دینی مدارس کا خاص مقصد ہے. میڈیکل کالج سے کبھی نہیں کہا جاتا وکیل پیدا کرو.
ला कॉलेज से कभी नहीं कहा जाता इंजीनियर को, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी से नहीं कहा जाता डॉक्टर को नहीं तैयार करते। हमारा मकसद ही उलमा तैयार करना है। हमारा मकसद डॉक्टर इंजीनियर बनाना है नहीं, हमारा मकसद कुरान और हदीस का आलिम है। और आज हमारी कौम ये नहीं कह सकती कि मदरसों ने हमें उलमा नहीं दिए, नहीं कह सकती हमें रहनुमा नहीं दिए। और मैं आखिर में मैंने अपनी गुफ्तगू के इसलिए समेटा है कि मुझसे ज्यादा जामे गुफ्तगू मौलाना इंशाअल्लाह करेंगे। हाल ही में जो कौमी सलामती पॉलिसी आई है, हम वादे करना चाहते हैं, एक है मुल्क की सलामती, इस पर हम अपनी जान भी दे देंगे, कोई दो राय नहीं। लेकिन जहां तक कौमी सलामती पॉलिसी है, हम इसको मुस्तरद करने का ऐलान करते हैं। उस हिस्से को जिसमें दीनी मदारिस का तज़किरा किया गया है, आज दो अंदाज में कहते हैं कि कौमी सलामती के पॉलिसी के मदारिस से मुताल्लिक़ हिस्से को हम बैनुल-अक़वामी एजेंडा समझते हैं, हम उसे मग़रबी एजेंडा समझते हैं। हम हर कीमत पर दीनी मदारिस की आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, हम इनकी खुदमुख्तारी का इंशाअल्लाह तहफ़्फ़ुज़ करेंगे और किसी को दीनी मदारिस की तरफ मेरी आंख से नहीं देखने देंगे। और आज एक जिम्मेदाराना हैसियत में, जिम्मेदार क़यादत की मौजूदगी में कहता हूँ, एजेंसियों, हुकूमत के लोगों, हमारे मदारिस को तंग करना छोड़ दो, कवायद तलबी के नाम पर इनको परेशान करना छोड़ दो, दीनी मदारिस को खौफजदा करना छोड़ दो। तुम हमें डिफेंस और दिफा में रखना चाहते हो। आज हम मुल्क में इस्लामी निज़ाम के निफाज़, इस्लामी उलूम की नशर व इशाअत के लिए अपने इक़दाम का ऐलान कर रहे हैं। हम आवाज़ बढ़ाएंगे, नारे तकबीर, हम आपको मुल्क में वो निज़ाम तालीम, निसाब तालीम नाफ़िज़ नहीं करने देंगे जहाँ मुसलमानों के बच्चों और बच्चियों को सेक्स की तालीम दी जाए, जहाँ उनका रिश्ता माँ और बाप से तोड़ा जाए, इस्लाम से तोड़ा जाए। और आखिर में शुक्रिया के साथ इतना कहता हूँ, हुक्मरानों, दीनी मदारिस को कौमी धारे में लाने की बजाय ये पहले कौमी धारे में है, ये कौम की जरूरत पूरी कर रहे हैं। कौम को डॉक्टर, इंजीनियर चाहिए, दीन का आलिम भी चाहिए। दीनी मदारिस को कौमी धारे में लाने की बातें न करो, मुल्क के निज़ाम तालीम को इस्लामी धारे में लाने की बात करो।